बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन किराम, इमाम बुखारी रिसर्च अकेडमी के इस सवाल व जवाब के सेशन में आपका इस्तकबाल है। इस प्रोग्राम में हम लोगों के जहनों में इस्लाम और इस्लामी अहकामात के सिलसिले में जो शुकूक व शुबहात और सवालात हैं उसका कुरान व हदीस की रोशनी में मुदल्लल जवाब देने की कोशिश करेंगे। हमारा पहला सेशन बैंक इंटरेस्ट के सिलसिले में है कि बैंक इंटरेस्ट का क्या हुक्म है। हमारे साथ इमाम बुखारी रिसर्च अकेडमी के डायरेक्टर जनाब मौलाना मोहम्मद फ़रीद हबीब नदवी, जो माशाअल्लाह कई किताबों के मुसन्निफ भी हैं, वो हमारे साथ मौजूद है, जो हमारे इन सवालात का जवाब देंगे। आज का हमारा पहला सवाल मौलाना फ़रीद साहब ये है कि बैंक इंटरेस्ट का क्या हुक्म है, यानी हम बैंक में जो रकम जमा करते हैं उस पर बैंक हमें कुछ इजाफी रकम देती है। अब सवाल ये है कि वो इजाफा सूद है या नहीं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद। जी, ये बड़ा अहम सवाल है और इसके बारे में लोगों के जहनों में शुबहात पाए जाते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि इस तरह की चीज़ें सामने आएँ और उनका जवाब वाज़ेह अंदाज में लोगों तक पहुँचे। ये जो आपने सवाल किया है कि हम जो रकम बैंक में रखवाते हैं और उस पर बैंक हमें जो एक ख़ास मकदार में कुछ इजाफ़ा देता है जिसको इंटरेस्ट बोलते हैं, तो उसका क्या हुक्म है, क्या वो भी सूद में दाखिल है या नहीं है। देखिए, इस सवाल को समझने के लिए दो चीज़ों को समझना होगा। पहली चीज़ ये कि जो सूद है या रिबा है वो है क्या चीज़, रिबा किसको कहते हैं। ये रिबा जो है ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और अरबी ज़बान में रिबा के माना होते हैं बढ़ोतरी के, यानी ऐसी बढ़ोतरी, ऐसा इजाफ़ा जिसके बदले में कोई चीज़ ना हो। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी हदीस में इसको वाज़ेह फरमाया है। एक हदीस के अल्फाज हैं कि कुल्लु कर्ज़िन जर्र नफ़अन फ़हुवा रिबा, कि हर वो कर्ज़ जिसके बदले में कोई नफ़ा हो वो रिबा है। तो रिबा, या जिसको हम उर्दू में सूद कहते हैं या जिसको ब्याज कहा जाता है, इसकी तारीफ़ ये है कि किसी चीज़ के इवज़ के बग़ैर कोई बढ़ोतरी लेना, उसको सूद कहते हैं, उसको रिबा कहते हैं। पहली चीज़ तो ये वाज़ेह हो जानी चाहिए कि रिबा की तारीफ़ क्या है। दूसरी चीज़ ये है कि हम बैंक में जो रकम रखवाते हैं उसकी नौइयत क्या होती है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। हम जो अपना पैसा बैंक में जमा करते हैं तो वो पैसा एज़ ए अमानत रखा हुआ होता है या बतौर कर्ज़ के रखा हुआ होता है। इसको समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसी पर पूरे मसले का दारोमदार है। जो पैसा हम बैंक में जमा कर रहे हैं, अगर वो पैसा बतौर अमानत के है तो उसका हुक्म अलग होगा, और अगर वो पैसा गोया बैंक हमसे कर्ज़ के तौर पर ले रहा है और हम बैंक को कर्ज़ दे रहे हैं तो उसका हुक्म अलग होगा। जब हम बैंक के पूरे निज़ाम पे नज़र डालते हैं तो ये बात सामने आती है कि जो पैसा हम जमा कर रहे हैं बैंक में वो अमानत नहीं होता, बल्कि वो हम बैंक को कर्ज़ दे रहे होते हैं। उसकी वजह यह है कि अमानत जब किसी को दी जाती है तो उसमें जिसके पास अमानत रखवाई गई है उसको तसर्रुफ़ का इख्तियार नहीं होता है। वो तो जैसे रखवाई गई वैसी उसको रखनी होती है और एज़ इट इज़ वापस करनी होती है। लेकिन जब हम किसी को कर्ज़ दे रहे होते हैं तो जिसको कर्ज़ दिया जाता है वो उसमें तसर्रुफ़ का मालिक होता है, तसर्रुफ़ का हक़दार होता है और जिस तरह चाहे उसको खर्च कर सकता है, इस्तेमाल कर सकता है। हम पैसा जो बैंक में रखवा रहे होते हैं तो बैंक पूरी तरह उस पैसे को इस्तेमाल करता है और जिस तरह चाहता है उसमें तसर्रुफ़ करता है। वो उस पैसे को दूसरी कंपनियों को कर्ज़ में देता है और फिर उनसे बड़ी रकम में वो कमाई करता है, नफ़ा कमाता है। तो इससे ये बात समझ में आती है कि जो पैसा हम बैंक में जमा कर रहे हैं वो अमानत नहीं है, बल्कि वो कर्ज़ है। जब कर्ज़ है तो जैसा कि हमने देखा कि रिबा की तारीफ़ में ये बात दाखिल है कि हर वो बढ़ोतरी जिसके बदले में कोई चीज़ ना हो वो सूद होती है, वो रिबा होती है। तो जब हमने मिसाल के तौर पर बैंक में 1 लाख रुपए जमा किए और बैंक ने उसके बदले में हमें 1,02,000 रुपये वापस किए, तो ये जो 2,000 रुपये हमको मिल रहे हैं ये किसी चीज़ के इवज़ में नहीं है, किसी चीज़ के बदले में नहीं है, यही सूद है। इसी को इस्लामी शरीयत ने सूद करार दिया है और इसी पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जंग का ऐलान किया। तो जो गुफ्तगू हमने की उसका ख़ुलासा ये है कि बैंक में हम जो रकम जमा करते हैं उस पर बैंक हमको जो भी इंटरेस्ट देता है वो सूद है और सूद की तारीफ़ में दाखिल है।
مسئلہ ایک جو گمبھیر ہے تھوڑا وہ یہ ہے کہ بینک کے لیے جو آج کل ٹرمز استعمال ہوتی ہیں اس میں کچھ الفاظ سے کھیلا جاتا ہے اور اس کی وجہ سے لوگوں کے ذہنوں میں شبہات پیدا ہوتے ہیں۔ ہم بینک میں جو رقم جمع کرتے ہیں اس کو ڈپازٹ کا نام دیا جاتا ہے، یہ امانت کا نام دیا جاتا ہے، حالانکہ ہم نے عرض کیا کہ وہ حقیقت میں امانت نہیں ہے، وہ بینک کو ہم قرض دے رہے ہیں، اور اسی لیے ہم نے کہا کہ بینک کو چونکہ ہم قرض دے رہے ہوتے ہیں اور بینک اس رقم میں اس پیسے میں پوری طرح تصرف کرتا ہے۔ بینک کا کام کیا ہوتا ہے؟ بینک کرتا یہ ہے کہ ہم سے سستے نفع پر اور سستی شرح سود پر قرض لیتا ہے اور وہ آگے دوسری کمپنیوں کو زیادہ شرح سود پر قرض دیتا ہے۔ تو بینک ہم سے بھی قرض لے رہا ہوتا ہے اور پھر وہ اس پہ زیادہ منافع کما کے اس کا کچھ حصہ ہم کو واپس کرتا ہے۔ یعنی اگر ہم نے بینک میں 1 لاکھ روپے جمع کیے اور اس نے ہم کو 2% سود دیا تو بینک یہ 1 لاکھ روپے کمپنیوں کو دے گا اور ان سے وہ 4% سود لیتا ہے، ان 4% میں سے 2% وہ ہم کو واپس کر دیتا ہے اور 2% کا منافع کماتا ہے۔ یہی وہ سودی پورا نظام ہے جس کو قرآن نے اور حدیث نے سختی کے ساتھ منع کیا ہے اور جس پر اللہ رب العزت نے اعلان جنگ کیا ہے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بینک جو ہم کو اضافہ دے رہا ہے، جو انٹرسٹ دے رہا ہے، وہ یقیناً سود ہے، اس کے سود ہونے میں کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں۔ جزاک اللہ مولانا اب یہ بتا دیجئے کہ بینک جب ہم کو وہ سود کی رقم خوشی سے دے رہا ہے اور اس کو اس پیسے کے دینے میں کوئی اعتراض بھی نہیں ہے تو پھر آخر کیا حرج ہے کہ ہم اس کا پیسہ نہ لیں؟ جی یہ بھی بڑا اچھا پہلو آپ نے نکالا۔ لوگ پوچھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی بینک تو خوشی سے دے رہا ہے، جبکہ سود جو ہوتا تھا اس زمانے میں، جس زمانے میں خاص طور سے قرآن کی آیتیں نازل ہوئی، ان میں تو یہ ہوتا تھا کہ قرض جو دیتا تھا جو شخص وہ زبردستی سود وصول کرتا تھا، اور یہاں بینک خود خوشی سے دے رہا ہے۔ تو جب بینک خوشی سے سود دے رہا ہے، خوشی سے انٹرسٹ دے رہا ہے یا ہمارے پیسوں پہ منافع دے رہا ہے تو آخر اس میں لینے میں کیا قباحت ہے؟ تو یاد رکھیے جو چیزیں اللہ کے حقوق سے متعلق ہوتی ہیں، جو اللہ کا حق ہوتا ہے، ان میں میری یا آپ کی یا فریقین کی رضامندی کا کوئی دخل نہیں ہوتا۔ جس چیز کو اللہ نے حرام کر دیا ہے وہ چیز حرام ہے، اب چاہے ہم آپس میں رضامندی کے ساتھ وہ معاملہ کریں تب بھی وہ حرام رہے گی۔ اگر آپ کے اس اصول کو مان لیا جائے کہ بھائی جب بینک خوشی سے دے رہا ہے، رضامندی سے دے رہا ہے، بینک کو کوئی اعتراض نہیں ہے تو وہ چیز یعنی سود جائز ہو جانا چاہیے، تو آپ کے اس فلسفے کے مطابق تو جتنی بھی چیزیں شریعت اسلامی نے حرام قرار دی ہیں سب جائز ہو جانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے زنا کو حرام قرار دیا ہے، لیکن اگر کوئی لڑکا اور کوئی لڑکی خوشی کے ساتھ رضامندی کے ساتھ زنا میں ملوث ہوتے ہیں تو کیا آپ اس کو جائز قرار دے دیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے بے حیائی کے بہت سارے کاموں کو ناجائز اور حرام قرار دیا ہے، لیکن آج کل بے حیائی جو ہوتی ہے وہ رضامندی کے ساتھ ہوتی ہے، لڑکا بھی راضی لڑکی بھی راضی، تو ظاہر بات ہے کوئی بھی دنیا کا آدمی اس کو جائز نہیں کہہ سکتا ہے۔ تو بینک چاہے رضامندی کے ساتھ دے یا ناراضی کے ساتھ دے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جو اللہ نے جس کو حرام قرار دے دیا وہ چیز حرام رہے گی، اس میں میری یا آپ کی یا کسی کی بھی رضامندی سے کوئی فرق نہیں پڑ سکتا، ورنہ پھر پورا نظام جو ہے شریعت کا وہ سب ختم ہو جائے گا۔ محترم ناظرین کرام، الحمدللہ ہمارا آج کا سیشن یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ سیشن پسند آیا ہوگا، اور آپ سے درخواست ہے کہ اس سیشن کے متعلق اگر آپ کو کوئی تبصرہ کرنا ہو یا آپ کو کوئی مشورہ دینا ہو تو برائے کرم کمنٹ باکس میں ضرور تشریف